निशा टीवी उर्दू के नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक निहायत अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं। आज के मॉडर्न दौर में बिजनेस या तिजारत कैसे करें। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कामयाब बिजनेस के चंद अहम और आजमूदा उसूल, जो न सिर्फ आपके मौजूदा कारोबार को बेहतर बनाएंगे बल्कि नए बिजनेस की शुरुआत में भी आपको भरपूर रहनुमाई करेंगे। लिहाजा वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि हर नुक्ता आपकी कामयाबी की एक नई कुंजी साबित हो सकता है। आखिर तक जरूर देखिएगा और हर बात को ध्यान से सुनिए ताकि कोई अहम टिप आपसे छूट ना जाए। तो आइए चलते हैं। तो जैसे कि हमने आपसे कहा था कि आज हम बात करेंगे इस जदीद दौर में बिजनेस को कैसे आगे बढ़ाया जाए, जिसके हम पहले हिस्से पर बात करते हैं कि हम अपनी सोच बदलें। आपको इस बात पर ध्यान देना होगा कि बिजनेस पैसे का नहीं, फायदा पहुंचाने का नाम है। और हम अपने दूसरे पायदान पर जाते हैं, जिसमें आपको ये बात अपने जहन में रखनी होगी कि पैसा खत्म हो सकता है मगर इल्म कभी नहीं। और टिप्स नंबर 3 आपको ये बताती है कि बिजनेस को ऑनलाइन लाएं। अगर आपका बिजनेस ऑनलाइन नहीं तो आप आधी मार्केट खो रहे हैं। और चौथी टिप्स में हम आपको बता दें कि ब्रांड वो नहीं जो आप कहते हैं, बल्कि जो लोग आपके बारे में कहते हैं उसे ब्रांड कहा जाता है। और पांचवी टिप्स है कि जो दूसरों को ऊपर उठाता है वो खुद सबसे ऊपर जाता है। वहीं पर हम छठी अपनी टिप्स पर जाएंगे कि हम फीडबैक लें। जो सुनना सीख जाता है वो जीतना भी सीख जाता है। बिजनेस की ये 7वीं टिप्स आपके सामने पेश की जा रही है कि दरख्त एक बीज से पैदा होता है मगर साया हजारों को देता है। और इस चीज के लिए आपको क्या करना होगा कि वक्त के साथ अपने आप को बदलें। और जो लोग बदलने से डरने वाले हैं वो कभी आगे नहीं बढ़ते हैं। और बिजनेस के सबसे अहम उसूल में ये बात भी आपको वाज़ेह तौर पर मालूम होनी चाहिए कि ईमानदारी वो अखलाक तिजारत का सबसे अहम हिस्सा होती है। ईमानदार ताजिर गाहक को सही तोल देते हुए, क्योंकि हलाल कमाई में बरकत है और झूठ में सिर्फ वक्ती फायदा। अगर आज आपका बिजनेस ऑनलाइन नहीं तो आप आधी मार्केट खो रहे हैं। अपनी मौजूदगी हर जगह बनाएं। गूगल मैप्स, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हाट्सएप बिजनेस। और याद रखें, दुनिया वहां है जहां इंटरनेट है। पैसा खत्म हो सकता है मगर इल्म कभी नहीं। अगली टिप्स में हमें यह बात अपनी जहन में रखनी होगी कि हमें अपनी पहचान बनानी है। और पहचान यानी ब्रांडिंग। और यह बात भी ध्यान में रखें कि ब्रांडिंग सिर्फ लोगो नहीं होती है, ये एतमाद है। लोग प्रोडक्ट से ज्यादा तजुर्बा खरीदते हैं। अपने बिजनेस की एक कहानी बनाएं। आप क्यों मुख्तलिफ हैं? आप किस विजन पर काम कर रहे हैं?
برانڈ وہ نہیں جو آپ کہتے ہیں، برانڈ وہ ہوتا ہے جو لوگ آپ کے بارے میں کہتے ہیں۔ ساتھ ساتھ آپ کو یہ بات بھی دھیان میں رکھنا ہوگا، کوئی اکیلا شخص کامیاب نہیں ہو سکتا، بلکہ نیٹ ورکنگ ہونی چاہیے۔ جیسے بزنس مین میں تعلقات سب سے بڑا سرمایہ ہے۔ دوسرے بزنس مین، انڈسٹری کے لوگ یا کامیاب شخصیات، ان سے سیکھیں، ملیں، تعلقات بنائیں، اور جو دوسروں کو اوپر اٹھاتا ہے نا، وہ خود سب سے اوپر جاتا ہے۔ اور ایک بزنس کا سب سے اہم نقطہ یہ بھی ہے، ہم کو اپنی بہتری لانے کے لیے فیڈ بیک لینا ضروری ہے۔ گاہک آپ کا سب سے بڑا استاد ہے، اس کی بات سنیں، شکایت کو موقع سمجھے، اور جو سننا سیکھ جاتا ہے وہ جینا بھی سیکھ جاتا ہے۔ مزید یہ بھی یاد رکھیں کہ کامیابی ہمیشہ ایک چھوٹے قدم سے شروع ہوتی ہے، لیکن ویژن ہمیشہ بڑا رکھیں۔ درخت ایک بیج سے پیدا ہوتا ہے، مگر سایہ ہزاروں کو دیتا ہے۔ اور میرے دوستو، دنیا بدل رہی ہے، اگر آپ نہیں بدلیں گے تو پیچھے رہ جائیں گے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس، ای کامرس، ڈیجیٹل پیمنٹ، یہ آج کے ہتھیار ہیں۔ انہیں سیکھیں، اپنائیں اور آگے بڑھیں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ بدلنے سے ڈرنے والا کبھی آگے نہیں بڑھتا۔ اور اب اس بات کی طرف ہم متوجہ کرنا چاہتے ہیں جو بزنس کا سب سے اہم اصول ہوتا ہے، یعنی کامیابی کی بنیاد جس چیز پر رکھی گئی ہے وہ ہے ایمانداری اور اخلاق۔ اور بزنس مین میں سب کچھ بدل سکتا ہے، مگر سچائی اور اخلاق کبھی نہیں بدلتے۔ ایمانداری سے کمائی گئی دولت میں سکون ہوتا ہے، اور سکون سے بڑی کامیابی کوئی نہیں۔ حلال کی کمائی میں برکت ہے، اور جھوٹ میں صرف وقتی فائدہ۔ میرے عزیز دوستو، دنیا تمہاری ہے، مگر وقت تیز ہے۔ اگر تم نے محنت، علم، اخلاق اور نئی سوچ کے ساتھ قدم بڑھایا تو کامیابی تمہارے دروازے پر آ کر کھڑی ہوگی۔ سوچ مثبت رکھو، کام مسلسل کرو، اور نتیجہ اللہ پر چھوڑ دو۔ اگر ہماری یہ ویڈیو فائدے مند لگی تو لائک ضرور کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور اپنے کامنٹس کے ذریعے اپنے خیالات کا ضرور اظہار کریں۔ پھر ملتے ہیں اگلے ویژن، اگلے سبجیکٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔